मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। परसों मैंने आपको पढ़ाया है कसीदा। कसीदा किसे कहते हैं। आज मैं आपकी किताब में जो लिखा है कसीदा, कसीदा शहर आशूब, उसका मानी, उसका मतलब और उसका ये खुलासा मैं आपको पढ़ाऊँगी। कसीदा शहर आशूब का मतलब है ऐसी नज़म जिसमें किसी शहर की तबाही का जिक्र हो, उसे शहर आशूब कहलाता है। अब सामने मेरे जो कोई पीरो जवां है, दावा न करे ये कि मेरे मुंह में जुबां है। इसका मतलब मफहूम है, शायर इस मतलब में कहते हैं कि मेरे सामने पीरो जवां, बूढ़ा हो या जवां हो, कोई भी ये दावा न करे कि उसके मुंह में भी जुबान है, यानी वो भी कुछ कहने की ताकत रखता है। यानी सौदा ये कहना चाहते हैं कि ऐसा कोई नहीं हो सकता जो मेरे सामने कुछ कहने की हिम्मत करे। मैं हज़रत सौदा को सुना बोलते यारो, अल्लाह रे क्या नज़्मी बयां है। फरमाते हैं सौदा का अपने ही बारे में कहते हैं कि मैंने हज़रत सौदा को ये कहते हुए सुना है कि उसकी नज़म खानी जो है उसका अंदाज़ा तो बहुत ही खूब है, उसका अंदाज़ बयान और उसकी ज़ुबान कितनी खूबसूरत और किस कदर शीरीन है। शीरीन माने मीठी है। इतना में क्या अर्ज़ के फरमाए हज़रत आराम से कटने की तरह कोई भी यहाँ है। सुनकर ये लगे कहने की खामोशी रह जा, इस अमर में कासिर तो फरिश्ते की ज़ुबान है। क्या क्या मैं बताऊँ कि ज़माने में कई शक्ल है, वजह माश अपनी सोच जिसका ये बयां है। फरमाते हैं कि मैंने अपने अंदर के शायर से इतना पूछा कि हज़रत आप फरमाए कि इस शहर दिल्ली का क्या कोई भी शख्स आराम से ज़िंदगी गुजार रहा है? क्या कोई ऐसा है जो फारुकुल बाल या खुशहाल है और राहत व इत्मीनान से जी रहा है? गोडाले अगर नौकरी करते हैं कसों की, तनख्वाह का फिर आलम बाला पे मकान है। गुजरे हैं सदायों अल्फदाना की तरह, शमशेर जो घर में तो सिपर बीने की हाँ है। सौदागरी कीजिए तो है इसमें ये मशक्क़त, धकन में बिके वो जो खरीदे सफ़ा है। फरमाते हैं कि जो किसी का घोड़ा लेकर उसकी नौकरी करता है, यानी जब दिल्ली में ये तबाही मच गई तो उस ज़माने की बात करते हैं शायर कि जो किसी का घोड़ा लेकर उसकी नौकरी करता है और अपनी रोज़ी कमाता है तो वो तनख्वाह के लिए अपने आका का मोहताज होता है। उसको कभी वक्त पर तनख्वाह नहीं मिलता, क्योंकि तनख्वाह देने वाला खुद तंग दस्त होता है। शायर जो सुने जाते हैं मुस्तक़बिल अहवाल, देखे जो कोई फ़िक्र तरद्दुद को तो यहाँ है। मुश्ताक़ी मुलाकात उन्हों का कसवा नाकस मिलना इन्हें, इससे जो फलां इब्ने फलां है। घर ईद का मस्जिद में पढ़ें जाके दो गाना, नियत करते न तहनीयत खाने जमा है। मलाई अगर कीजिए तो मुल्ला की है ये कदर, हूँ वो 2 रुपये उसके जो कोई मसनवी खां है। और माँ हज़रे अखबंद का अब क्या मैं बताऊँ, ये कासाए दाले उदस व जव के दो ना है। फरमाते हैं कि तिजारत में भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। जो चीज़ें कासाए दाल उदस, अगर तनख्वाह देने वाला खुद तंग होता है, उन्हें अपनी उजरत के लिए भी तरसना पड़ता था। रोज़ी तलाश करने वाला ज़रूरियात पूरी करने में ही ज़िंदगी गुजर जाती है। तिजारत में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। जो चीज़ें ईरान के शहर अस्फान से खरीद कर लाई जाती हैं वो बेचने के लिए दक्कन तक पहुँचानी पड़ती है, यानी तिजारत का काम भी मुश्किल और बेफ़ायदा हो गया है। शब खर्च लिखे घर का अगर हिंसे दां है, अब कीजिए इंसाफ कि जिसकी हो ये अवकात, आराम जो चाहे वो करे वक़्त कहाँ है। चाहे जो कोई शेख बने बहरे फरागत, छटते ही तो शोरा को मतलूने ज़ुबां है। तहक़ीक़ हुआ उर्से तो करदारी को कंगी, बेख्याल मुरीदां गए वो बज़्म जहाँ है। उस ज़माने में मौलवी की सिर्फ इतनी कदर है कि अगर उसको आवाज़ बुलंद मसनवी पढ़ना आता है, यानी अगर उसको बुलंद आवाज़ में, ऊंची आवाज़ में मसनवी पढ़ना जानता है तो वो सिर्फ 2 रुपये तक कमा लेता है। यानी उसको सिर्फ 2 रुपये, एक मसनवी पढ़ने को 2 रुपये देते हैं।
ورنہ اس کی کوئی قدر نہیں۔ استاد بیچارہ بھی بدحال ہے۔ یہاں یہ استاد کا ذکر کر رہا ہے کہ یک کا سے دل ادسو وجو کی دو نا ہے، نا روٹی کو کہتے ہیں، جن کو وہ تو بیچارہ پڑھایا کرے لڑکے، شب خرچ لکھے گھر کا اگر ہن سے داں۔ یہاں یہ ایک استاد کا ذکر کر رہا ہے۔ استاد بیچارہ بھی بدحال ہے، اس کی بقا صرف اتنی ہے کہ وہ مسور کی دال کا ایک پیالہ اور جاؤ کی 2 روٹیاں، اور جاؤ کی 2 نان روٹی کو کہتے ہیں، اور جاؤ کی 2 روٹیاں ہی میسر کر پاتا ہے۔ یعنی ایک استاد جو علم کی روشنی پھیلانے والا ہوتا ہے، اس کو صرف اس دور میں 2 روٹیاں ملتی تھی، یعنی وہ صرف 2 روٹیوں کا محتاج ہو گیا ہے۔ یہاں یہ فرماتے ہیں کہ شیخ کے بارے میں، شیخ یہاں ہم کسی پیر فقیر کو کہتے ہیں۔ شیخ جو ہیں شاعر ہمیشہ ان پر تانے کستے آئے ہیں، کیونکہ جو شاعر لوگ ہیں وہ ہمیشہ شیخ جیسے لوگوں پر تانا کستے آئے ہیں۔ کہیں اگر عرس کہیں منانے جانے والا ہوتا تو شیخ داڑھی میں کنگھی کر کے اس محفل میں پہنچ جاتا ہے، لیکن جب ڈھولک جو لگی بجنے تو وہاں سب کو ہوا وجد، کوئی کودے کوئی رو دے کوئی نعرہ زنا ہے۔ بے تال ہوئے شیخ جو ٹک وجد میں آ کر، سرگوشوں میں پھر بد اصولی کا بیاں ہے۔ آرام سے کٹنے کا سنا تو نے کچھ احوال، جمعیت خاطر کوئی صورت ہو کہاں ہے۔ دنیا میں تو آسودگی رکھتی ہے فقط نام، عقبیٰ میں یہ رکھتا تھا کوئی اس کا نشاں ہے۔ سو اس پہ تیقن کسی کے دل کو نہیں ہے، یہ بات بھی گوئندہ ہی کا محض گماں ہے۔ یہاں فکر معیشت ہے تو وہاں دغدغۂ حشر، آسودگی حرفیت نہ وہ یہاں ہے نہ وہاں ہے۔ فرماتے ہیں کہ اگر کہیں عرس منایا جانے والا ہوتا ہے تو شیخ سج دج کر محفل میں پہنچ جاتا ہے، اور جب وہاں ڈھولک بجنے لگتا ہے تو شیخ وجد میں آ کر، یعنی وہ شوق کی حالت میں اٹھ کر جھومنے لگتا ہے، تو آس پاس میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں وہ اس پر اعتراض کرتے ہیں۔ اب یہ فرماتے ہیں آخر پر شاعر کہ اس دنیا میں آرام، چین اور خوشحالی یہ فقط نام کی چیزیں ہیں۔ یہاں نہ انسان کو آرام ملتا ہے کبھی، نہ چین اور نہ خوشحالی۔ حقیقت میں تو دنیا میں رہ کر یہ چیزیں حاصل نہیں کی جا سکتی۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے، یعنی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ دوسری دنیا میں یہ چیزیں مل جائیں، یعنی آرام، سکون، یہ خوشحالی اب ہمیں اس دنیا میں نہیں ملی ہے، اب وہ ہمیں آخرت میں ملیں گے، لیکن اس پر بھی لوگوں کو یقین نہیں، یعنی اس پر بھی بھروسہ نہیں کہ دوسری دنیا میں بھی یہ چیزیں حاصل ہوں گی یا نہیں۔ اب فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں صرف روزی روٹی کی فکر لاحق ہوتی ہے، اور آخرت میں اپنے اعمال کا حساب کتاب، یعنی یہاں حشر کس کو کہتے ہیں؟ آخرت کو۔ آخرت میں اپنے اعمال کا حساب کتاب دینے کی پریشانی اور فکر ہوگی۔ اس لیے شاعر یہ فرماتے ہیں، شاعر کا مقصد یہ ہے کہ آرام نہ تو یہاں ہے اور نہ وہاں ہے، نہ وہ یہاں ہے نہ وہاں۔ اس کا مطلب ہے کہ آرام ہمیں تو یہاں بھی نہیں ملتا اور وہاں بھی نہیں ملتا، کیونکہ یہاں تو ہمیں زندگی گزارنے کی فکر رہتی ہے، تو آخرت میں وہاں نیک اعمال ہونے چاہیے، جس کے پاس نیک اعمال ہو وہی وہاں آرام اور سکون پاتا ہے۔ باقی وسلام۔